नाज़रीन, रशियन इंटेलिजेंस के हेड ने यह बात की है कि दुनिया दूसरी आलमी जंग के बाद पहली बार ऐसा मौका आ रहा है, पहली बार ओवरऑल ग्लोबल सिनेरियो इस तरह का है जो आर्म्स कॉन्फ्लिक्ट जारी हैं कि दुनिया एक और आलमी जंग के करीब पहुंची है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि ओवरऑल जो दुनिया का सिक्योरिटी सिस्टम है वो कोलैप्स कर रहा है और जो बड़ी पावर्स हैं उनके दरमियान जो मुआहदे हैं, उनके दरमियान जो ट्रस्ट है, उनके दरमियान जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ही नीचे चली गई है। एतमाद जो है वो बड़ी पावर्स के दरमियान बहुत नीचे चला गया है और एक वॉर ऑफ सर्वाइवल जैसी सूरत हाल जो वो पैदा हो गई है, जिसकी वजह से आलमी जंग के खतरात इस वक्त सबसे ज्यादा हैं और उसका जो फ्लैश पॉइंट है वो यूक्रेन की जंग है, वो दीगर भी कुछ तनाज़ात हैं। तो ये रशियन इंटेलिजेंस के जो चीफ हैं उनकी जानिब से ये बात सामने आ रही है, बड़ी ही खतरनाक बात है। यानी किसी एनालिस्ट तो हम काफी महीनों से ये बात कर रहे हैं कि खतरात हैं, लेकिन अब खुद रशियन इंटेलिजेंस का चीफ ये बात जब वो कंफर्म कर रहा है। इजिप्शियन इंटेलिजेंस के जो चीफ हैं वो एक अहम तरीन दौरा इस वक्त कर रहे हैं और वो इजराइल पहुंचे हैं और वहां पर बताया जा रहा है कि उनकी मुलाकातें हो रही हैं। अब ये मुलाकातें किस तनाजुर में हो रही हैं ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। और जो समुद्रच है उसको अमेरिका में दावत दी गई है और जेडी वैंस जब इजराइल पहुंचे हैं और इसमें जनाब अली ओवरऑल अजम्पशन ये है और ओवरऑल माहौल ये है कि गजा की जंग पर पुश किया जा रहा है कि सीज फायर जब उसको प्रोलॉन्ग किया जाए। दूसरी तरफ जब हम ऑन ग्राउंड देखते हैं तो वायलेशन जारी है, लेकिन ओवरऑल जो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स हो रही हैं, जो मुलाकातें हो रही हैं, जो स्टेटमेंट जारी हो रही हैं, उसके मुताबिक ये बात इजराइल को कन्वे कर दी है अमेरिका ने कि द वॉर इज ओवर। लेकिन ये एक अजीब सी खिचड़ी और एतमाद वाली सूरत हाल नहीं है। लेकिन अगर एक रियल पुश है अमेरिका के ऊपर कि वो इजराइल को लिमिट करें, लगाम डाले और जंगबंदी करवाए, तो फिर ये इजराइल के लिए एब्सोल्यूट डिफीट होगी, क्योंकि जो कुछ उन्होंने किया है ना तो वो अपने वॉर गोल्स अचीव कर सके हैं और जो इतने ज्यादा सिविलियंस को उन्होंने मारा है इसका जो फॉलो उठाना है, तो ये इजराइल के लिए एक एब्सोल्यूट डिफीट साबित होगी। और जैसे बहुत सारी वेस्ट की बाकी कॉलोनीज जब वो कोलैप्स हुई हैं तो ये कॉलोनी भी बिलाकर जब वो कोलैप्स होगी। और अमेरिका का इजराइल को पुश करना सीज फायर के लिए, दैट वुड मीन कि कहीं ना कहीं ये एम्पायर भी अपनी लिमिट्स देख रहा है और खुद इजराइल के ऊपर जो है वो लिमिट्स लगाई जा रही हैं। और मैक्रोन जो है वो उन्होंने कहा है कि अर्जेंट रिलीफ की जरूरत है फलस्तीनियों के लिए और इंटरनेशनल जो फोर्स है गजा में उसके हवाले से भी बात हो रही है और इस पर जल्द सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास भी हो सकता है। इससे दरमियान मिडिल ईस्ट का एक और मुल्क जो है वो इजराइल के गिर्द घेरा बना रहा है और तल अवीव में इस बात की बड़ी तशवीश पाई जा रही है। एक तो है ना ईरान, उसने एक दायरा बनाया है, ठीक है ना, यानी रेजिस्टेंस की सूरत में, हमास की सूरत में, हिजबुल्लाह की सूरत में, अंसारुल्लाह की सूरत में उसने इजराइल को एक तरह से घेरे में लिया है। एक और मुल्क है जो इजराइल के बॉर्डर्स पर एक घेरा जब वो बना रहा है, उसके इर्द गिर्द जब अपनी प्रेजेंस को बढ़ा रहा है और नजरियाती तौर पर भी दोनों का एक सदियों से मामला चल रहा है। और वो मुल्क है टर्की। टर्की जो है वो इजराइल के गिर्द घेरा बना रहा है। एक तरफ टर्की अपनी फौजें सीरिया में भेजने जा रहा है और दूसरी तरफ टर्की ने कहा है कि उसकी फौजें गजा में जाने के लिए तैयार हैं। तो यानी वो ईरान को निकालते निकालते अब वो टर्की जो है वो ईरान का वहीं है और टर्की जो है वो वहां पर इजराइल के इर्द-गिर्द जो वो घेरा बना रहा है। इसकी इजराइल में बड़ी तशवीश है। तो ये इंटरनेशनल फौजों का गजा में जाना, वेस्ट बैंक के अंदर जाने की जब वो बात हो रही है, तो ये तो इजराइल के गोल्स नहीं है। और इजराइल का जो गोल है वो तो फलस्तीनियों की एथनिकली क्लींजिंग करना है और उनको जब वो मुकम्मल तौर पर डिस्प्लेस करना है। तो ये इजराइल के गोल्स नहीं है जिस डायरेक्शन में इस वक्त मामला जा रहे हैं। और देखिए इजराइल के पास बचा क्या है सिवाय सिविलियंस के ऊपर बम गिराने के, मतलब क्या वो अचीव कर रहा है इसके अलावा क्या, मतलब दुनिया की कोई उसको बिठाकर जब दुनिया फैसले कर रही है, तो ये उसकी एक फेलियर है। मैं सबसे पहले जो रशियन इंटेलिजेंस के चीफ हैं उनकी स्टेटमेंट मैं आपके साथ शेयर करता हूं। उन्होंने कहा कि दुनिया इस वक्त मोस्ट फ्रेजाइल सिक्योरिटी मोमेंट, सबसे कमजोर तरीन लम्हा फेस कर रही है सिंस वर्ल्ड वॉर 2। यानी दुनिया में एक सिक्योरिटी है ना, यह बात तय हुई है कि जो मर्जी हो जाए एक और आलमी जंग इस प्लेनेट पर नहीं होगी। यह दूसरी आलमी जंग के बाद यह बात तय की गई। जंगें चलती रहेंगी, कॉन्फ्लिक्ट्स होंगे, बड़ी पावर्स आपस में प्रॉक्सी वॉर्स खेलती रहेंगी, ये सारा कुछ होता रहेगा। लेकिन आपने देखा रशिया भी G7 का जब हिस्सा रहा है, सिक्योरिटी काउंसिल में वो बैठते हैं, इनकी मुसलसल कम्युनिकेशन होती रहती है, इनके आर्म्स को कंट्रोल करने के मुआहदे मौजूद हैं। ये बड़ी पावर्स की प्रॉक्सी वॉर चल रही हैं, वर्ल्ड वॉर 2 के बाद से चल रही हैं, लेकिन ये दुनिया का निजाम भी मिलकर ही चला रहे हैं। ये एक दूसरे के खिलाफ एक खास लिमिट से ज्यादा आगे जाते नहीं हैं। तो ये इनकी एक अंडरस्टैंडिंग है। यानी देखें जो मौजूदा यूनाइटेड नेशन का सिस्टम है उसके 5 वीटो हैं, तो इन 5 में से कोई नहीं चाहता कि ये वाला जो सिस्टम है ये कोलैप्स करे। वाई? क्योंकि जब आप ये वाला सिस्टम कोलैप्स करेंगे तो 3-4 और मुल्क आएंगे ना और वो कहेंगे जो नया सिस्टम बनेगा उनका भी वीटो जो है वो शामिल किया जाए या कोई नया सिस्टम लाया जाए जिसमें वीटो हो ही ना। भाई अफ्रीकन यूनियन का कोई वीटो नहीं है, ओआईसी के 57 कंट्रीज हैं, उनका कोई उसमें शामिल नहीं है। इवन इंडिया जो है वो ये ख्वाहिश रखता है कि उसको परमानेंट मेंबर जो है वो बनाया जाए। तो दुनिया की 4-5 और पावर्स जो हैं या 2-3 कहेंगी कि भाई हमें भी इस स्ट्रक्चर में शामिल किया जाए या ये स्ट्रक्चर हो ही ना जिसमें वीटो हो। तो ये इन बड़ी पावर्स के इंटरेस्ट में है कि
ایک خاص حد سے زیادہ ایک دوسرے کے خلاف نہ جایا جائے، اور یہ مل کر دنیا کا نظام چلا رہے ہیں، باوجود اس کے کہ ان کی جنگیں بھی ہوتی رہتی ہیں، پراکسی وار سارا کچھ جاری رہتا ہے۔ ابھی آپ دیکھیں پچھلے 2 سال کے اندر مطلب بھرپور لڑائی رشیا اور امریکہ کی جاری ہے، یوکرین کی صورت میں، غزہ کی صورت میں، مڈل ایسٹ کی صورت میں، افریقہ میں، باقی جگہوں پر بھرپور لڑائی جاری ہے۔ لیکن رشیا کے جو آرمی چیف ہیں ان کی بھی بات ہوتی ہے امریکن آرمی چیف سے، رشین انٹیلیجنس چیف کی بھی بات ہوتی ہے امریکن چیف کے ساتھ، اور ابھی تو جو ان کے صدور ہیں ان کی بھی بات ہو رہی ہے ان کے فارم میں، تو یہ کمیونیکیشن پھر بھی جاری ہے۔ اچھا، تو اب وہ جو اعتماد ہے نا بڑی پاورز کے درمیان، وہ کولیپس کر رہا ہے، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جس کو خود رشیا کے ہیڈ جو ہے وہ کمزور ترین لمحہ کہہ رہے ہیں، کہ جس میں اب جو معاہدے ہیں، جو انڈرسٹینڈنگ ہے، اب دیکھیں نا رشیا کا پیسہ اب یورپ استعمال کرنے جا رہا ہے خود رشیا کے خلاف، یوکرین کو پیسہ دینے جا رہا ہے، $300 بلین ہے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، ان کا پیسہ انہی کے اوپر، اور ان کے لوگوں کو یعنی رشیا کے لوگ مارے جائیں گے نا اس میں، تو ایسا اقدام تو کبھی بھی نہیں ہوا۔ تو یہ وہ کمزور ترین لمحہ ہے کہ اب وار آف سروائیول کی طرف جو ہے تمام انڈرسٹینڈنگ، تمام رولز، تمام معاہدے اس کو توڑ دینا، تو یہ اس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عالمی جنگ کے خطرات سب سے زیادہ اس وقت ہیں۔ اور اس وقت انہوں نے کہا ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر کنسیشنز نہ کیے گئے، یعنی یہ بڑی پاور جو ہیں وہ اپنی موجودہ پوزیشن سے پیچھے نہ ہٹی، ان آرڈر ٹو اوائڈ دا آؤٹ بریک آف اے نیو گلوبل کانفلکٹ، اگر ایسا نہ ہوا تو ایک گلوبل وار جو وہ چھڑ جائے گی۔ اگر موجودہ سینیریو سے بات پیچھے نہ ہٹی اور سب اسی ہٹ درمی پر رہے تو ایک گلوبل وار چھڑ جائے گی۔ رشین انٹیلیجنس چیف یہ بات کر رہے ہیں۔ The world is facing the weakest، کمزور ترین سیکورٹی مومنٹ since the World War II، یہ سارا میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے، تو یہ ایک بڑی ڈینجرس بات اور غیر معمولی بات ہے۔ اچھا جی، ایک چیز تو یہ ہوگی۔ دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے 2 سالوں میں پہلا یہ اس نوعیت کا دورہ ہو رہا ہے کہ عربز یا OIC میں کسی کا بھی انٹیلیجنس ہیڈ یا اس سطح کا کوئی آفیشل جو ہے وہ اسرائیل کا دورہ کر رہا ہے۔ تو مصر کے جو انٹیلیجنس چیف ہیں وہ اسرائیل پہنچے ہیں، اور ان کی نیتنیاہو کے ساتھ جب وہ ملاقات ہوئی ہے، اور اس میں جناب علی کیا ڈسکس ہوا ہے؟ ریلیشنز ڈسکس ہوئے ہیں ایجپٹ اور اسرائیل کے، اور اسٹرینتھننگ پیس بٹوین دا 2 کنٹریز، اور امن کو اسٹرینتھن کرنے کی ڈسکشن ہوئی ہے۔ اب آپ ذرا اندازہ کریں کہ مصر کا انٹیلیجنس چیف اور نیتنیاہو کے ساتھ ملاقات اور امن جو ہے وہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ تو اوورال کیا ازمپشن ہے ان ملاقاتوں کی؟ دیکھیں یہ کوئی معمولی بات تو نہیں ہے نا۔ تو اوورال ازمپشن کیا ہے کہ بھائی اب یہ سارے ملک جو ہے وہ کھل کر کنوے کر رہے ہیں اسرائیل کو کہ بھائی اب ہم قبول نہیں کریں گے اور سیز فائر جو وہ آگے بڑھے گا۔ اوورال ازمپشن یہ ہے، لیکن اگر اس سے ہٹ کر یہ ادھر ادھر کی بات کر رہے ہیں ان ریالٹی میں، اور فلسطینی کاز کو یہ جو ہے وہ سائیڈ لائن کر رہے ہیں، اور جو وائلیشنز ہو رہی ہیں اس کو قبول کر رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اسرائیل نے جو کرنا ہے کرتا رہے، وائلیشنز کرتا رہے، تو یہ ایک بٹریل ہوگا، اور فلسطینی اس کو کیسے دیکھیں گے؟ یعنی ایک وار کرمنل جس نے 2 سال میں جس طرح سے لوگوں کو مارا ہے اس کے ساتھ ملاقات کرنا، تو فلسطینی اس کو کیسے دیکھ رہے ہوں گے؟ ایک بٹریل کے طور پر دیکھ رہے ہوں گے۔ تو یہ ان ملکوں کے لیے جو وہ آسان نہیں ہے کہ اگر یہ جا کر وہاں پر پینگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ویسے تو یہ ملاقات ہونی ہی نہیں چاہیے، مطلب نیتنیاہو جب تک وہاں پر حکومت نہیں بدل جاتی، کم سے کم پھر ملاقاتیں تو روکنی چاہیے، اور یہ ملاقات نہیں ہونی چاہیے۔ اگر یہ ملاقات ہو رہی ہے تو پھر اس کا صرف اور صرف موضوع فلسطین ہونا چاہیے، اور فلسطین میں جو اگریشن ہے اس کو رکوانے کی بات ہونی چاہیے۔ اچھا، اسی درمیان جو ہے وہ میکرون سامنے آئے ہیں، اور میکرون نے کہا ہے کہ ارجنٹ سیکورٹی کونسل کا اجلاس بلایا جائے جس میں فریم ورک کو ڈسکس کیا جائے غزہ کی گورننس کے حوالے سے، اور جو انٹرنیشنل فورس ہے وہ غزہ میں کب جائے گی، کیسے جائے گی، کون سے ملک شامل ہوں گے، اس کا مینڈیٹ کیا ہوگا، فل فور اس کے اوپر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بات اسرائیل کے خلاف ہے، کیونکہ جب انٹرنیشنل فورس وہاں پر چلی جائے گی تو اسرائیل وہاں پر اٹیکس نہیں کر سکتا، اور اسرائیل بالکل نہیں چاہتا کہ انٹرنیشنل فورس وہاں پر۔ دیکھیے اسرائیل نے یہ سارا ایتھنیکلی کلینزنگ اور جینوسائیڈ کیوں کی ہے؟ وہ تو یہاں سے لوگوں کا ہی صفایا کر دینا چاہتا ہے، بجائے اس کے کہ عربز اور OIC ملکوں کی فوجیں اس کے وہاں اندر آ کر اس کے بارڈرز کے اوپر بیٹھ جائیں۔ تو یہ تو اسرائیل نہیں چاہتا تھا۔ ترکی کی فوجیں، پاکستان کی فوجیں، دوسرے ملکوں کی فوجیں جب وہ غزہ میں آ کر بیٹھی ہوں، اور کل کو اب یہ ملک یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ویسٹ بینک کے اندر بھی ہم فوجیں ڈپلائے کریں گے، تو یہ تو اسرائیل نہیں چاہتا، وہ تو مکمل آکوپیشن چاہتا ہے۔ تو اب یہ بات وہاں سے ہو رہی ہے۔